बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। इस वक्त KPK के ज़िले मर्दान के अंदर मैं मौजूद हूँ और प्रोग्राम का भी एक हिस्सा और है जो मैं लोगों से बात कर रहा हूँ। तो सर यहाँ का मामला काफ़ी मिक्स है। यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बहुत बड़ा वोट बैंक है, कोई शक नहीं। जमीयत उलमा इस्लाम का भी इधर वोट बैंक है और ANP का भी इधर वोट बैंक है। अली मोहम्मद खान, जी हाँ, मेरी अभी थोड़ी देर पहले उनसे बात हुई तो उन्होंने ये कहा कि अभी तक मैंने कैंपेन का आगाज़ मैंने नहीं किया, मैं खुद इस्लामाबाद में हूँ। तो वजह जो है वो डेफिनेटली अंदाज़ा है कि क्या है। हालांकि अली मोहम्मद खान को भी गिरफ्तारी का भी कोई डर नहीं है, लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं जिसकी बिना पर अभी कुछ रिलेक्टेशन है। तो मर्दान के इस हल्के 23 में जहाँ मैं इस वक्त मौजूद हूँ, तो यहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी एक अक्सरियत को रखती है। तो बहरहाल यहाँ तक तो है। ताज़ा खबर से मैंने कहा ये मैं आपको बता दूं, मजीद कोई ताज़ा खबर से आपको बताऊं कि आज अडयाला जेल में ना साइफर केस के हवाले से 4 गवाहों ने पेश होना था और इन 4 गवाहों के बयान रिकॉर्ड होने थे, वो रिकॉर्ड हुए भी। और उसमें वहाँ इमरान खान साहब की साफियों से गुफ्तगू हुई ना, तो बात कर रहे थे तो सुप्रिटेंडेंट जेल, जाहिर बात है जिनको हुक्म था, उन्होंने इमरान खान को साफियों से बात करने से रोक दिया। अच्छा, वो उन्होंने रोक दिया तो इमरान खान साहब ने उन्हें कहा कि आप मुझे नहीं रोक सकते, मैं मीडिया से बात करूंगा, मुझे बात करने से नहीं रोक सकते। तो फिर सुप्रीटेंडेंट जेल और DIG जेल खाना जाता उन दोनों ने ना मीडिया को जेल से निकलवा दिया जी। और जब मीडिया निकल रहा था जेल से, उस वक्त इमरान खान साहब ने बावाज़ बुलंद कहा कि सब कारकुनान को पैगाम दे दें और जितने भी हैं कि हम इतवार को बाकायदा तौर पर अपनी इलेक्शन मुहिम का आगाज़ करे जा रहे हैं। तमाम उम्मीदवारों को ये पैगाम दे दें कि बरोज़ इतवार, जी हाँ, कमिंग संडे से जब आएगा, हम अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ करने जा रहे हैं और तमाम के तमाम कारकुनों को ये कहने के इतवार के दिन सड़कों पर निकलें। और ये बड़ी स्टेटमेंट है। अच्छा, मैं इन दोनों को डिस्कस कर लेता हूँ, लेकिन पहले उस बदतमीज़ी वाले फैक्टर को बता दूँ तो अलीमा खान साहबा जो उनकी बहन है, उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि सुप्रीटेंडेंट जेल से और इमरान खान के दरमियान तल कलामी हुई है। सुप्रीटेंडेंट जेल ने इमरान खान साहब से बदतमीज़ी की है। तो जब सुप्रीटेंडेंट जेल से पूछा गया कि भाई आपने ये क्यों किया, तो वो कहते हैं इमरान खान ने मुझे तुम कह के पुकारा था, तो जिसकी बिना पर नहीं था। लेकिन असल बात तो आपको भी पता, मुझे भी पता है कि इमरान खान साहब की मीडिया से गुफ्तगू नहीं होने देनी। इमरान खान साहब की 2-3 मीडिया से गुफ्तगू जो गुज़िश्ता थी, उन्होंने अच्छा खासा बयानिया मुरतब कर दिया था, उन्होंने अच्छी खासी कैंपेन बना दी थी, उन्होंने अच्छी खासी बल्ले के निशान के बगैर ही बल्ला बल्ला करवा दिया था। इसमें कोई शक नहीं है, इसमें ये हकीकत है। तो ये मामला था। तो इमरान खान साहब बात करते तो एक अच्छा खासा बयानिया बन जाता है। जब बयानिया बन जाता है तो लोग उसको अच्छे से कैरी कर लेते हैं, तो और फिर स्क्रीन का एक टाइम भी मिल जाता है। तो असल वजह ये थी, लेकिन तुम कहना की वजह मेरी समझ में तो नहीं आई। बहरहाल दूसरी बात कि कारकुनों को इतवार में को सड़कों पर लाने का कहा है, ये भी बड़ी स्टेटमेंट है। तो यहाँ तक तो आज की पोजीशन समझ में आ गई कि आज इमरान खान साहब को साफियों से बात करने से भी रोक दिया गया है। लेकिन रेजिस्टेंस आज उस केस के अंदर भी हुई है ना, जब गवाहियाँ हो रही थी। तो उसमें साइफर केस में सेक्रेटरी फौरन साबिक जो हो गए वज़ारत ख़ारजा के सेक्रेटरी और दाखिला के सेक्रेटरी जनाब, ये भी इन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया। टोटल 4 अफराद थे। असिस्टेंट कमिश्नर इस्लामाबाद भी उस गवाह में मौजूद थे। टोटल 4 अफराद ने गवाही करवानी थी। तो FI के प्रोसिक्यूटर ना गवाहों को डिक्टेट कर रहे थे। यदि जो मुद्दई है वो गवाह को डिक्टेट कर रहा था गवाही देते हुए, तो वो कोशिश थी। तो ऐसे में सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स जो थे साबिक, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड कराया। उन्होंने कहा 2022 में मेरी रिटायरमेंट हुई है और मेरी रिटायरमेंट के दिन तक ना साइफर की कॉपी मुझे रिसीव नहीं हुई, यानी फॉरेन ऑफिस में साइफर की कॉपी नहीं थी। तो शाह महमूद कुरैशी साहब ने इस दौरान टोका और उन्होंने जज साहब को कहा, जज साहब ये इस वक्त अदालत के अंदर साबिक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब मौजूद हैं, साबिक फॉरेन सेक्रेटरी यानी वज़ीर ख़ारजा मौजूद हैं शाह महमूद कुरैशी। तो उनकी मौजूदगी में ये गवाह के ऊपर जो मुद्दई है उनको डिक्टेट कैसे करा सकता है कि आपने ये कहना ये नहीं कहना। उन्होंने कहा ये अच्छे खासे शरीफ आदमी है, सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स जो साबिक हैं, मैं इनको जानता हूँ, मैं इनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, ये सच्चे आदमी हैं, इनको बोले दें, इनको डिक्टेट क्यों कर रहे। तो अच्छा खासा माहौल बन गया। तो फिर इमरान खान साहब भी आ गए ना, जज साहब ने कहा मैं ऐसा अच्छी खासी कार्रवाई चल रही है, इस कार्रवाई को ऐसी चलने दें, अदालत का माहौल ख़राब ना करे। तो इमरान खान साहब भी आ गए पोडियम पे। उन्होंने कहा ये सिर्फ और सिर्फ डोनाल्ड लू को बचाने के लिए सब कर रहे हैं, उसको बचाने के लिए कोशिश की जा रही है। बहरहाल एक माहौल, एक सर्टन टेंस वाला माहौल अदालत के अंदर बन चुका था।
اور عمران خان کی اسٹیٹمنٹ کے بعد تو ڈیفینیٹلی، کیونکہ اعظم خان کی گواہی نے نا وہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آ گئی ہے، وہ عمران خان صاحب کے حق میں آ گئی ہے. تو اس وقت جس طرح عمران خان صاحب نے کہا تھا یہ جو بھی بولیں قرآن پہ حلف دے کے بولیں، تو اعظم خان صاحب نے تو پھر بتا دیا کہ میرے پچھلے جو بیانات تھے 164 کے 161 کے یہ تو سارے کسی اور طریقے سے لیے گئے. تو اس کے بعد ایک ماحول بن گیا. تو ادھر جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ جج کے سامنے بیان ریکارڈ کرانے والا جو مدعی ہے وہی جج صاحب کے سامنے گواہوں کو ڈکٹیٹ کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے، تو پھر بہرحال یہ چیز تھی. بہرحال سماعت اب کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. یہ سماعت بھی بہت تیزی سے جاری ہے. میں آپ کو بتا دوں اس نے بہت جلدی کور اپ کر جانا ہے، اس نے بہت جلدی سمٹ جانا ہے، اس سماعت نے بھی سیفر کیس کے حوالے سے. آگے جی محسن نقوی صاحب ہیں جی، یہ چھائے ہوئے ہیں، کوئی شک نہیں. انہوں نے ایز اے نگران وزیر اعلیٰ پروف کیا جس طریقے سے ایم پی اوز کے ذریعے گرفتاریاں کروائی گئیں، جس طریقے سے کریک ڈاؤنز کیے گئے، جس طریقے سے زمان پاک میں کریک ڈاؤنز کیے گئے، اور پھر انہوں نے کچھ پروجیکٹس اتنے زبردست طریقے سے صحیح ٹائم لائن کے اندر کیے، اور پھر ہر ایک کے منہ سے محسن سپیڈ بھی کہلوایا. تو کوئی ایسے کام بھی ان کے بہت زبردست تھے. تو اس کے بعد تو ظاہری بات ہے انہوں نے اپنا معاملات تو ڈیسائیڈ کر لیے تھے نا. تو جب معاملات ڈیسائیڈ ہو گئے تو پھر ان کی نیکسٹ اسائنمنٹ بھی ان کو مل گئی ہے. پی سی بی کے چیئرمین کے لیے ان کی منظوری مل چکی ہے جی، یعنی پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کی حیثیت سے وہ کام کریں گے جی. اور راہ ہموار ہو گئی ہے، فیصلہ بہرحال ہو گیا ہے. اس وقت ان کو بورڈ آف گورنر کے لیے نامزد کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے، کیونکہ جو بھی آتا ہے پہلے بورڈ آف گورنر کے لیے نامزد ہوتے ہیں. نجم سیٹھی صاحب بھی پہلے بورڈ آف گورنر بنے تھے، پھر ذکا اشرف صاحب بھی بورڈ آف گورنر پہلے بنے تھے، تو ممبر بنے تھے. تو اب میرے خیال ہے اگلے 16 دن بعد نا وہ چیئرمین، یعنی انتخابات کے بعد 16-17 دن بعد، تو وہ اب چیئرمین پی سی بی کے لیے وہ اہل ہو جائیں گے. تو سر ہاں میرے خیال ہے محسن نقوی صاحب کو مزہ آنے لگ گیا ہے کام کرنے کا، کرانے کا، اتھارٹی کا، پروٹوکول کا. یہ سب چیزیں میرے خیال ہے محسن نقوی صاحب اب بہتر طریقے سے انجوائے کریں. چلیں دیکھیں پی سی بی کے ساتھ کیا کرتے ہیں. لیکن بہرحال یہ نیکسٹ اسائنمنٹ ان کو مل گئی ہے. تو جو اگلے والی گورنمنٹ ہے تو ویسے ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ، کیونکہ گورنمنٹ لگاتی ہے نا پیچھے. اب نجم سیٹھی اور ذکا اشرف دیکھا نہیں آپ نے، تو وہ اب دیکھیں ان کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے. تو اس سے بہت سی چیزوں کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. جب کام کی ہوں تو انہیں ایکسپوز ہوتی ہے، نہیں تو نگران وزیر اعلیٰ کا کیا کام ان تمام چیزوں سے. بہرحال بھائی اس وقت جو سب کچھ یہ، اور 1 سال بھی ہو گیا، آج تک کوئی عدالت یہ نہیں بتا سکی کہ پنجاب میں اور کے پی کے میں 1 سال حکومت نگران کیسے رہ سکتی ہے. یہ سب خیر ہمارے پاکستان کے اندر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہاں ادھر جگنو محسن صاحبہ جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کا اعلان کیا تھا، حالانکہ مسلم لیگ نون کی وہ نامزد نشستوں میں سے بھی تھی، تو انہوں نے اعلان کیا تھا. تو خواجہ آصف نے آج غصہ نکالا ہے ان کے ٹویٹ کے ساتھ، اپنی کمنٹس دے کے. انہوں نے کہا یہ لوگ وکٹوں کے دونوں طرف کھیلتے. ظاہر بات جگنو محسن صاحب نجم سیٹھی صاحب کی مسز ہیں. انہوں نے کہا شوہر پی سی بی کا چیئرمین بننے کی کوشش کرتا ہے اور یہ دوسری طرف کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے. تو بہرحال اب غصہ نکل رہا ہے. ہاں ادھر اپنے ہی تنگ کر رہے ہیں اور پریشانی ہوگی دانیال عزیز صاحب کو جی، اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں حفاظتی ضمانت کی درخواست دی ہے. اور انہیں یہ لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرح نا ان کے اوپر بھی کوئی نامعلوم مقدمے کے اندر ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، اور انہیں بھی یوں اٹھایا جا سکتا ہے نامعلوم مقدمے کے اندر. تو ویسے بھی ان کے حوالے سے خبریں پھیلائی گئی کہ جی وہ پیپلز پارٹی آف پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. تو بہرحال احسن اقبال صاحب نے ان کے اوپر الزام لگایا، تو انہوں نے احسن اقبال صاحب کے اوپر ہٹ جانے کا نوٹس بھی بھیج دیا ہے. ٹھیک ہے جی، اور وہ کہہ رہے ہیں بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے. انہوں نے کہا میرے پر الزام ثابت کریں. ٹھیک ہے، پہلے احسن اقبال صاحب پر انہوں نے الزام لگایا کہ وہ اپنے بیٹے کو میرے حلقے سے کھڑا کرنا چاہتے تھے، جس کی بنا پر وہ یہ تمام الزامات لگا رہے ہیں. یا تو پروف کریں یا ہر جانا دیں. تو یہ پوزیشن اس وقت چل رہی ہے. تو ابھی اگلے 1-2 دن میں دیکھیں آپ کو مزید اس میں گرما گرمی نظر آئے گی. اپنا بہت خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.